एक दिन मैं मोटरवे की एक रोड पर जा रहा था कि अचानक क्या देखता हूँ कि मेरे करीब से एक छोटा सा बच्चा जिसने सिर्फ निक्कर पहन रखी है भागता हुआ गुजरा। उसके हाथ में कोई चीज दबी हुई है कि मैंने देखा कि एक टांग से माजूर होने की बिना पर वो मुसलसल लंगड़ाता और उछलता कूदता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था, शायद इस खौफ से कि कोई उसको पकड़ न ले। फिर चंद लम्हात बाद ही उसके पीछे एक परफ्यूम से मामूर माया लगे कीमती लिबास में मलबूस शख्स भागता हुआ गुजर गया। मैं भी पीछे भागा। मासूम बच्चा कब तक एक टांग पर लड़खड़ा कर भाग सकता था। आखिर इस आदमी ने उस वहशी दरिंदे की तरह दबोच लिया और मुसलसल थप्पड़ मारने लगा। बच्चा इल्तिजा के अंदाज में उसके सामने हाथ जोड़कर कहे जा रहा था, अंकल मुझे माफ कर दें, मैं वापस कर देता हूँ। अंकल मुझे माफ कर दें, अंकल जी मुझे माफ कर दें। लेकिन ये आदमी गुस्से से गराए जा रहा था। चोर के बच्चे, हरामी कहीं के, चोरी करके भागता है, भाग ले जितना भाग सकता है, कहाँ भागेगा। इतना कहकर वो बच्चे को एक और थप्पड़ जड़ देता है। बच्चा जो पहले ही वहशत और खौफ से सहमा हुआ था मजीद डर गया। अब वो रोना चाह रहा था लेकिन उससे रोया नहीं जा रहा था। उसकी आंखों और कानों से खून की नन्ही नन्ही बूंदें फूट पड़ी थी। उठाकर जोर से फर्श पर पड़ी पटसन की खाली बोरियों पर दे मारा। इतनी देर में लोग इकट्ठे हो चुके थे और ये सब तमाशा गूंगों और बेजान पुतलों की तरह देख रहे थे। दरिंदे के साथियों के पास आतिशें, असला और गन्ने थी, इसलिए कोई उसको रोकने वाला ना था। उसने करीब पड़ा ईंट का टुकड़ा उठाया और लहराकर उसकी दोनों आंखों के दरमियान दे मारा, लेकिन निशाना खता हो गया क्योंकि बच्चा खौफ से सहम कर एक तरफ हो गया था। अब लोगों ने देखा कि बच्चे के मुंह से बार बार सिर्फ ये अल्फाज निकल रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह। शायद उसे यकीन हो गया था कि उसकी जिंदगी के आखिरी लम्हात आ गए हैं। शायद इसलिए वो अपने आखिरी दम कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना चाहता था और शदीद तकलीफ से उसकी जबान से टूटे फूटे सिर्फ ला इलाहा के लफ्ज निकल रहे थे। आफरीन और शाबाश है उसकी अजीम माँ पर कि जिसने ऐसा बच्चा जना कि जिसको इसके खिलौने की खेलने वाली उम्र में भी इस बात का पता है कि मरने का वक्त जब करीब आ जाए तो कैसे रब्बे कायनात, मालिके कायनात और अपने रहमानो रहीम मौला को पुकारना है। उसने जरा बराबर तरस न खाया और अपना जुल्म जारी रखा। मैंने आगे बढ़कर कहा, ओ जालिम, अगर मारना है तो मुझको मारो, इस बेचारे मासूम का क्या कसूर है। हाँ मुझे मारो, इसे छोड़ो। लेकिन यकदम उसने दोबारा अपना हाथ फजा में लहराया और फिर उसकी कनपट्टी के पास जरब लगा दी। बच्चे के मुंह से गुटी गुटी चीख निकली लेकिन वहीं दब कर रह गई। उसके बाद फिर हाथ उठा और अब दूसरी कारी जरब मासूम की दोनों आंखों के दरमियान और नाक के बिल्कुल ऊपर गई। यकदम आवाजें बुलंद हुई, मर गया, मर गया, बच्चा मर गया। सबने देखा कि फूल मसला जा चुका है, कुचला जा चुका है, खाक और खून में लथपथ पड़ा है। उसका चेहरा सुर्ख और स्याह हो रहा है, खून चेहरे से गिरते हुए गर्दन से नीचे बह रहा है, सांसें रुक रही हैं, आंखें आसमान को तके जा रही हैं, जैसे वहां कुछ तलाश कर रही हो, जैसे वहां किसी से कुछ गिला शिकवा कर रही हो। बच्चे का मसला हुआ जख्मी जिस्म किसी अपने की नरमी मोहब्बत भरी आगोश की तलाश में बेयारो मददगार वहां पड़ा तड़प रहा था। अचानक उसकी सांसें उखड़ गई और बैठने लगी। उधर ये वहशी दरिंदा ऐसे खड़ा अपने माथे से पसीना साफ कर रहा था कि जैसे बहुत बड़ा मार्का सर करके आदमी थक हार कर अपना पसीना साफ करता है। एक बार फिर आवाजें गूंजी, बच्चे को पानी पिलाओ, पानी पिलाओ, जल्दी करो भाई लोग, जल्दी करो, रेडी से गिलास में पानी ले आओ और ये कूलर ही पकड़ लो, दुकान से क्या नुकसान हो जाएगा। एक आवाज उभरी, करीब बहने वाली नल ही से पानी पिला दो। फिर क्या था, इस दरिंदे के करीब खड़े उसके एक अजीज ने बच्चों को टांगों और बाजों से एक मुर्दा जानवर की तरह पकड़कर उठाया और नल के नीचे रख दिया। कातल दरिंदा बोला, 2 से ज्यादा सांस न लेगा, इसलिए कोई फायदा नहीं, ये सब बेकार है। फिर क्या था, अचानक नन्हे फरिश्ते ने हिचकी ली और हमेशा के लिए आंखें बंद कर ली। उसकी आंखें खुली थी, आसमानों में किसी से कुछ कह रही थी, गोया वो ज़ुबाने हाल से अपना दुखड़ा यूं बयान कर रही हो, ऐ अल्लाह मियां, ये लोग कितने जालिम हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठ अपने बच्चों को जर्क बर्क लिबास पहनाए हुए होते हैं, तरह तरह के मेवे खा रहे होते हैं।
میرا باپ چونکہ تیرے پاس آ چکا ہے، ماں کا کوئی آسرا نہیں، اس لیے میں ماں کو ہاتھ پھیلانے سے روکنے اور عزت سے گھر بیٹھے رکھنے کے لیے ان لوگوں سے 1 روپے کا سوال کرتا ہوں۔ میں نے کبھی ان سے اور تو کچھ نہیں مانگا۔ اللہ میاں، اگر میرا پیار کرنے والا باپ ہوتا تو میں کبھی بھی ایسے نہ کرتا، نہ وہ مجھے ایسا کرنے دیتا۔ اے اللہ میاں، آج تو میں نے اس کار والے انکل سے بھی صرف 1 ہی مانگا تھا، لیکن انہوں نے مجھ ننگ دھڑنگ کو دھتکار دیا اور جاہل گوار بدماش چور اچکا حرامی اور نہ جانے کیا کیا گالیاں دی۔ میں نے برا نہ منایا کیونکہ میں بچہ ہوں، ماں کی خاطر یہ سب سہنا پڑتا ہے۔ پھر میری نظر انکل کی چھوٹی سی بچی پر پڑی جو اپنے باپ کی شفقت و محبت کے سائے میں بڑے فخر سے سیٹ پر بیٹھی بڑے ترس بھرے انداز میں مجھے دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے اپنے چاکلیٹ میری طرف بڑھا دیے تھے، گویا ایک باپ والا بچہ ایک دوسرے یتیم بچے کو تحفہ دے رہا ہو۔ میرا جی للچایا، جی چاہا کہ یہ میٹھی چیز کھا لوں، لہٰذا میں نے چاکلیٹ پکڑنے کے لیے آگے ہاتھ بڑھایا تو بہن نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ مجھے غصہ آیا کہ تو نے مجھے یوں ذلیل کیوں کیا۔ پھر میں نے ہاتھ آگے بڑھا کر اسے چاکلیٹ چھین لیا۔ ابھی میں نے چاکلیٹ پکڑا ہی تھا کہ انکل نے چور چور کی آواز لگائی اور کار سے نکل کر میرے پیچھے بھاگے اور پھر مجھے تیرے پاس پہنچا دیا۔ اب تو ہی بتا اے میرے مالک کہ میری ماں کا کیا بنے گا؟ وہ پہلے مجھے تلاش کرنے کے لیے گھر سے باہر جگہ جگہ ٹھوکریں کھائے گی، اور جنہیں تو نے مال و دولت سے نوازا ہے انہیں چاہیے کہ سجدے میں پڑھ کر تیرا شکر ادا کریں، صدقات و خیرات کریں، اللہ کی راہ میں اپنا مال لگائیں، لیکن اے اللہ اتنا دکھ دیتے ہیں ہم غریبوں کو یہ دولت والے۔ اے اللہ میری ماں کو بھی میرے پاس بیچ دے، اس لیے کہ اس کا میرے سوا دنیا میں اور میرا اس کے بنا یہاں دل نہ لگ سکے گا۔ بچے کا جسم سیاہ ہو رہا تھا کہ اچانک درندہ نما قاتل کے عزیزوں میں سے ایک نے اسے اٹھایا اور باقی اسلحہ لہراتے ہوئے ایک طرف بھاگ کھڑے ہوئے۔ پھر وہ اپنی کاروں میں بیٹھ کر وہاں سے فرار ہو گئے۔ اے دولت کے پجاری، اے ظالم صفاق درندے، تو جاتے جاتے ظلم پر ظلم کر گیا، ایک اور گھرونا ستم کر گیا کہ معصوم کی مردہ جسم کی نشانی کو بھی ساتھ لے جا کر غائب کر دیا۔ او ظالم، تو کم از کم اس کو تو پڑا رہنے دیتا کہ اس کی دکھیاری ماں تک جب یہ جسم پہنچتا تو وہ رو دھو کر صبر کر لیتی۔ اب کسی کو بھی نہیں پتا یہ معصوم بچہ کہاں سے آتا تھا اور کس کا جگر گوشہ تھا۔ اب اس کی ماں دروازے پر ساری ساری رات کھڑی ہو کر اس کا انتظار کرتی رہے گی۔ اسے کون بتائے گا کہ اللہ کی نیک بندی صبر کر لے، تیرا بیٹا تجھے چھوڑ کر جنتوں میں جا چکا ہے، اب اس کے لوٹ آنے کا مجنونانہ انتظار ختم کر دے۔ اے ظالم، تو اس لیے اس کا جسم ساتھ لے جا کر ضائع کر چکا کہ تو دنیا کی عدالت اور قانون سے بچ جائے گا، لیکن تو کیا بھول گیا ہے کہ سب سے اوپر بھی ایک عدالت ہے جو ہر وقت لگی رہتی ہے، وہاں تیرے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے، وہاں سے اپنے آپ کو کیسے بچائے گا؟ کیا تو مکافات عمل کے کوڑے کے برسنے سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکتا ہے؟ کہیں تیرے گناہوں کی سزا تیرے ان بے گناہ بچوں ہی کو نہ بھگتنی پڑے۔ یوں تو اپنے آپ کو محفوظ کرنے کی تدبیر کر رہا ہے، لیکن یاد رکھ کہ اس دکھی ماں کے بے قرار و مضطرب اور زخمی دل کی آہیں، کرچی کرچی دل کی صدائیں اللہ کے حضور مسلسل پہنچ رہی ہیں، یہ کبھی رائے گاہ نہ جائیں گی اور تجھے پوری زندگی کسی پل سکون اور چین کے لمحات میسر نہ آنے دیں گی۔